सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह और मैं हूं अली आरिफ। आप हमारी लाइव स्ट्रीमिंग YouTube पे भी देख सकते हैं। youtube.com/24news HD पर सब्सक्राइब कीजिए। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि BNP मैंगल ने हुकूमत से इत्तेहाद तोड़ने का ऐलान कर दिया। सरदार अख्तर मैंगल ने कहा, हम कोई कॉलोनी नहीं, इस मुल्क का शहरी समझा जाए। 2 साल इंतजार किया, अभी भी वक्त मांगा जा रहा है। बलोचिस्तान को हुकूक दिए बगैर बात आगे नहीं बढ़ेगी। तो आज बाकायदा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से PTI से मैं अपनी पार्टी के इत्तेहाद के खात्मे का बाकायदा ऐलान करता हूँ। अफसोस होगा मुझे, लेकिन क्या करें, शहर के साथ इख्तिताम करूंगा। शाहों से जो कुछ रब्त न कायम हुआ अपना, आदत का भी कुछ जबर था, कुछ अपनी जबान भी। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब ने कहा, BNP मैंगल की अलहदगी वजीर आजम पर अदम एतमाद है। जब हुक्मरान की ये एटीट्यूड हो तो फिर इसी तरह की जो बद एतमादी होती है, अदम एतमादी होती है, वो पाकिस्तान की अवाम और एलाइज जो आप जिसका इजहार कर रहे हैं, मैं समझती हूँ ये बिल्कुल इजहार जो अदम एतमाद का है वो इनकी इस वक्त नालायकी है। सीनियर तजियाकार हामिद मीर का कहना है, इमरान खान साहब को एक बार फिर ऐवान से एतमाद का वोट लेना चाहिए। कैसी बात कर रहे हैं, ये हुकूमत तो अख्तर मैंगल के 4 वोटों पे खड़ी है और अख्तर मैंगल के अगर 4 वोट हुकूमत के साथ नहीं है तो फिर ये जो हुकूमत है वो लड़खड़ा नहीं रही, बल्कि अमली तौर पे जो है वो हुकूमत खत्म हो चुकी है और अब इमरान खान साहब को फौरी तौर पर ईवान से एतमाद का वोट लेना चाहिए। सीनियर तजियाकार सलीम बुखारी ने कहा, BNP मैंगल की अलहदगी से PTI को हुकूमत कायम रखने के लिए खौफनाक सूरत हाल का सामना है। कुछ और लोगों को अपने साथ मिला के मेरे ख्याल से प्राइम मिनिस्टर से ये मुतालबा कर सकती है नेशनल असेंबली में कि वो यानी एतमाद का वोट लें और उसे हासिल करने में बहुत मुश्किलात पेश आ सकती हैं। ये बहुत ही खौफनाक सूरत हाल हो सकती है। इसलिए मैं समझता हूं कि अब मजीद ताखीर नहीं करनी चाहिए। जो भी किया जा सकता है वो PTI के लिए जरूरी है कि वो करे। अपने इत्तेहादियों को अपने साथ रखने के लिए जो इक़दाम जरूरी हैं वो अगर ना उठाए गए तो सूरत हाल बहुत तेज रफ्तारी के साथ उनके हक से निकल जाएगी। सीनियर तजियाकार आरिफ निजामी ने कहा, सरदार अख्तर मैंगल का हुकूमत से अलहदगी का ऐलान मुतालिबात पूरे न होने का शाखसाना है। अहम खबर शामिल करेंगे। रावलपिंडी में आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। DG ISPR के मुताबिक शुरका का कहना था कि भारतीय मजमूम अज़ाइम और मंसूबे नाकाम बनाएंगे। कश्मीर में बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाने और दहशतगर्द तंजीमों की खुले हिमायत को बेनकाब करेंगे। मगरबी सरहद के साथ जारी अफगान अमल के बतदरीज मस्बत असरात पर इत्मीनान का इजहार किया गया। शुरका को कौमी और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। मुल्क भर में तशद्दुद के वाक़यात में कमी पर इजहार इत्मीनान भी किया गया। आपको अपडेट कर रहे हैं, आपको बताएं कि रावलपिंडी में आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, जबकि DG ISPR के मुताबिक शुरका का कहना था कि भारतीय मजमूम अज़ाइम और मंसूबे नाकाम बनाएंगे। कश्मीर में बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाने और दहशतगर्द तंजीमों की खुली हिमायत को बेनकाब करेंगे। मगरबी सरहद के साथ जारी अफगान अमल के बतदरीज मस्बत असरात पर इत्मीनान का इजहार भी किया गया, जबकि शुरका को कौमी और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग भी दी गई। मुल्क भर में तशद्दुद के वाक़यात में कमी पर इजहार इत्मीनान किया गया। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। रावलपिंडी में आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। DG ISPR के मुताबिक शुरका का कहना था कि भारतीय मजमूम अज़ाइम और मंसूबे नाकाम बनाएंगे। कश्मीर में बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाने और दहशतगर्द तंजीमों की खुली हिमायत को बेनकाब किया जाएगा। मगरबी सरहद के साथ जारी अफगान अमल के बतदरीज मस्बत असरात पर इत्मीनान का इजहार भी किया गया, जबकि शुरका को कौमी और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग भी दी गई। मुल्क भर में तशद्दुद के वाक़यात में कमी पर इजहार इत्मीनान किया गया। आपको अपडेट कर रहे हैं, आपको बताएं कि रावलपिंडी में ये अहम कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत और DG ISPR के मुताबिक शुरका का कहना था कि भारतीय मजमूम अज़ाइम और मंसूबे नाकाम बनाएंगे। कश्मीर में बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाने और दहशतगर्द तंजीमों की खुली हिमायत को
बेनकाब करेंगे। मगरबी सरहद के साथ जारी अफगान अमल के बतदरीज मस्बत असरात पर इत्मीनान का इजहार भी किया गया, जबकि शुरका को कौमी और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। मुल्क भर में तशद्दुद के वाक़यात में कमी पर इजहार इत्मीनान किया गया। रावलपिंडी से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पे आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। डीजी ISPR के मुताबिक शुरका का कहना था कि भारतीय मज़मूम अज़ाइम और मंसूबे नाकाम बनाए जाएंगे। आगे बढ़ेंगे। अब आपको बताएं कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा ना करने पर ऑल पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट एम्प्लॉयज़ कोऑर्डिनेशन काउंसिल ने कल से सरकारी दफातर में हड़ताल का ऐलान कर दिया है। सरकारी इदारों की तंजीमों को भी एहतजाज में शामिल होने की दावत दे दी गई है। इस्लामाबाद से देखिए बाबर शहजाद तुर्क की रिपोर्ट। हालिया विफाकी बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा न करके हुकूमत मुश्किलात में फंस गई। ऑल पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट एम्प्लॉयज़ कोऑर्डिनेशन काउंसिल ने कल 18 जून को मुल्क भर के सरकारी दफातर में एक रोजा हड़ताल का ऐलान कर दिया। कल विफाकी व सूबाई दफातर बंद रहेंगे। 18 जून बरोज जुमरात तनख्वाहों में इजाफा न होने की सूरत में कौंसिल की तरफ से मुल्क गिर एहतजाज किया जाएगा। 18 जून को चारों सूबाई सेक्रेटेरिएट कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान सेक्रेटेरिएट और वफाकी सेक्रेटेरिएट में सरकारी काम मुकम्मल तौर पर बंद होगा। एहतिजाजी शेड्यूल के मुताबिक कल सुबह 11 बजे सरकारी मुलाजमीन विफाकी दारुल हुकूमत में पाक सेक्रेटेरिएट और चारों सूबाई सेक्रेटेरिएट्स के सामने एहतिजाज करेंगे। सदर ऑल पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट एम्प्लॉयज़ कोऑर्डिनेशन काउंसिल के मुताबिक मुल्क भर के सरकारी इदारों की तंजीमों को भी एहतिजाज में शामिल होने की दावत दे दी गई है। भरपूर एहतिजाज किया जाएगा। सिंध हुकूमत बाजी ले गई। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफे का ऐलान कर दिया गया। ग्रेड 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह में 10% और ग्रेड 17 से ऊपर 5% तनख्वाह में इजाफा होगा। वजीर आला सिंध ने 12 खरब 41 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया। टिड्डी दल और कोरोना के खात्मे के लिए बड़े पैकेज मुख्तस किए गए। मुराद अली शाह की बजट तकरीर के दौरान ऑपोजिशन सिर्फ शोर शराबा करती रही। Budget estimate for 2021, if I can have this slide. So next year, our budget has pitched at rupees 1,241,668,700 rupees. I'll give you the breakdown of this. Next slide, please. So from this, our current revenue expenditure is expected to 968,991,389,600. Our current capital expenditure is pitched at 39,191,023,100, and our development expenditure is pitched at rupees 232,943,256,000 rupees. आज काबीना ने फैसला किया है पूरे पाकिस्तान में हमें अपने लोगों का ख्याल पहले रखना चाहिए। हम क्या सिग्नल्स देंगे अगर हम इन्फ्लेटेड एडजस्टेड तनख्वाहें नहीं बढ़ाएंगे? हम प्राइवेट सेक्टर को भी ये मैसेज देंगे कि आप तनख्वाहें ना बढ़ाएं। इस वक्त हमने कानून पास किया है कि आप किसी को निकाल नहीं सकते, और इस वजह से मैं ये ऐवान को बताना चाहता हूँ कि काबीना की मंजूरी के बाद ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह 10% बढ़ाई गई है और ग्रेड 17 से 22 की 5% बढ़ाई गई है। उधर कराची में फल फरोशों ने फ्रेयर थाने का घेराव कर लिया और फल फरोश की लाश रखकर एहतजाज शुरू कर दिया। दिल्ली कॉलोनी मछली मार्केट में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान टीम से हाथापाई में 4 अफराद जख्मी हो गए थे, जिनमें से एक जान बहक हो गया था। मोहम्मद कामरान हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान बताएगा इस वाक़े के हवाले से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं फ्रेयर थाने के बाहर ही मौजूद हूँ, जहाँ पे जो फल फरोश हैं और जो लवाहकीन है वो लाश रख के इस वक्त जो फ्रेयर थाना है उसका घेराव किए हुए हैं। इंतजामिया की जानिब से 2 रोज से ये तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन चल रहा था दिल्ली कॉलोनी मछली बाजार में, जहाँ पे ये वाक़या पेश आया है। गुज़िश्ता रोज भी तजावुजात ऑपरेशन के दौरान 4 जो अफराद हैं वो जख्मी हुए थे, जिसमें से एक 25 साला नौजवान आमिर जो है वो इस वक्त इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में दाखिल हैं, जबकि
आज ऑपरेशन के दूसरे रोज कबीर नामी उर्फ मुन्ना लाहौरी नामी 55 साल एक शख्स जाँ बहक हुआ है। उसी हवाले से जो उनके लवाहिकीन हैं, भाई हैं, मोहल्ले वाले हैं और जो फल फरोशों की एक बड़ी तादाद फिरियर थाने के बाहर इस वक्त मौजूद है, वो मुतालबा कर रहे हैं कि जो उनके जो अजीज हैं, जो जाँ बहक हुए, उनके साथ जो जुल्म किया गया है, तशद्दुद किया गया है, उसके एफआईआर कटवाने के लिए वो थाने का गिरा गए और वो मुतालबा कर रहे हैं कि हमें इंसाफ दिया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया कामरान आपका। साहिवाल में 6 अफराद ने दिन दिहाड़े घर में घुसकर नौजवान को तशद्दुद का निशाना बना डाला। मुजम्मिल ने मुल्जिमान से एक साथ पर मोटरसाइकिल खरीदी थी। मुजम्मिल बेरोजगारी के बायस किस्त की बरवक्त अदायगी ना कर सका, जिसके बायस 62 अफराद ने तशद्दुद किया। मनाजिर भी आप देख सकते हैं। साहिवाल में 6 अफराद ने दिन दिहाड़े घर में घुसकर नौजवान को तशद्दुद का निशाना बना डाला। मुजम्मिल ने मुल्जिमान से एक साथ पर मोटरसाइकिल खरीदी थी। कोरोना से लड़ते लड़ते मजीद 2 फ्रंट लाइन फाइटर्स शहीद हो गए। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के साबिक सदर डॉक्टर गुलजार अहमद गुजरांवाला में और बडग्राम में डॉक्टर शाह आलम जिंदगी की बाजी हार गए। कोरोना के फ्रंट लाइन वॉरियर्स पर वार जारी। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के सदर डॉक्टर गुलजार अहमद कोरोना के बाद जिंदगी हार गए। डॉक्टर गुलजार अहमद 15 रोज से जेर इलाज थे। डॉक्टर गुलजार का शुमार मुल्क के नामवर चाइल्ड स्पेशलिस्ट में होता था। खैबर पख्तूनख्वा में डॉक्टर शाह आलम कोरोना के बाद शहीद हो गए। डॉक्टर शाह आलम DHQ बडग्राम में तैनात थे। सूबे में कोरोना से शहीद डॉक्टरों की तादाद 8 हो गई। दूसरी तरफ लिया से तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मलक न्याज भक्खड़ कोरोना से मुतासिर हो गए। टेस्ट मुस्बत आने पर खुद को घर में करंटीना कर लिया। आजाद कश्मीर के सीनियर वजीर चौधरी तारिक फारूक और वजीर इत्तलात मुश्ताक मिन्हास का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा लाइल्म निकले। WHO ने कोरोना मरीजों के लिए दवा डेक्सामेथासोन के कामयाब तजर्बे को खुशाइन करार दिया, तो डॉक्टर जफर मिर्जा ने भी इसे ट्वीट कर दिया। डॉक्टर जफर मिर्जा ने लिखा कि पाकिस्तान में माहिरीन इस दवा के इस्तेमाल पर गौर करेंगे। इस दवा के इस्तेमाल से कोरोना से अमवात में कमी वाक़ होगी। ताहम ये दवा पाकिस्तान में पहले ही कोरोना मरीजों पर इस्तेमाल की जा रही है। उधर पंजाब में कोरोना मरीजों पर एक्टेम्बरा इंजेक्शन के क्लिनिकल ट्रायल फेज 2 शुरू करने का फैसला कर लिया। लाहौर के 6 और सूबे के 21 अस्पतालों में कोरोना के 455 शदीद अलील मरीजों को इंजेक्शन लगाए जाएंगे। लाहौर में कोरोना वायरस से ज्यादा मुतासरा इलाकों को सील कर दिया गया है। इंतजामिया की तरफ से सील किए गए इलाकों की मॉनिटरिंग जारी है। इसी पर यह रिपोर्ट देखिए। लाहौर शहर को लॉकडाउन करने के हुकूमती फैसले पर अमल दरामद। शहर में कोरोना के ज्यादा मरीजों वाले इलाके सील कर दिए गए। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील सतह पर लॉकडाउन किए जाने वाले इलाकों के दौरे और मॉनिटरिंग में मसरूफ हैं। रामनगर गली नंबर 13, गली नंबर 10, इस्लाम स्ट्रीट को सील कर दिया गया। चौधरी बिल्डिंग, बेलाल पार्क, इकरा स्कूल स्ट्रीट को सील कर दिया गया। उस्मानिया कॉलोनी, रॉयल पार्लर, गुजर सिंह, अब्दुल करीम रोड सील कर दिया गया। करीम पार्क ब्लॉक नंबर 2, 3, 4, अमीन पार्क गली नंबर 1 सील कर दी गई। राजपुरा गली नंबर 4, मोहल्ला गोलबाग, शादबाग, नैनसुख गली नंबर 4 सील कर दी गई। बारादरी रोड गली नंबर 2, रावी क्लिफ्टन, शाहदरा सील कर दिया गया। हमीद पार्क, बादामी बाग गली नंबर 9, मलिक पार्क, बादामी बाग गली नंबर 4 सील कर दिया गया। जौहर टाउन B ब्लॉक, F2 ब्लॉक, केनाल व्यू सोसाइटी B ब्लॉक सील कर दिया गया। जौहर टाउन J2 ब्लॉक और G3 ब्लॉक को भी सील कर दिया गया। वाबदा टाउन F2 ब्लॉक, G ब्लॉक, BCF IR2 B ब्लॉक सील कर दिया गया। गुलबर्ग A3 ब्लॉक, गुलबर्ग B2 ब्लॉक, B3 और B1 ब्लॉक सील कर दिया गया। सिराजपुरा, दरोगा वाला, बिलाल कॉलोनी, जल्लो मोड़, धोबी मोहल्ला सील कर दिया गया। बिस्मिल्लाह हाउसिंग स्कीम, GT रोड, एक मीनार वाली मस्जिद, बनावा सील कर दिया जाएगा। DHA फेज 1 के तमाम सेक्टर, अस्करी 10 पूरा सील कर दिया गया। DHA फेज 5 के तमाम सेक्टर्स, केवलरी ग्राउंड, शेराज विला को सील कर दिया गया। गुलिस्तान कॉलोनी नंबर 9, 11, 13, 15, 8, 5, 26, 27 को सील कर दिया गया। गली नंबर 2, शाह आलम कॉलोनी, गौसिया कॉलोनी, अहमद कॉलोनी को सील कर दिया गया। तारिक कॉलोनी, कच्चा जेल रोड, नाज़िमाबाद गली नंबर 1 E ब्लॉक, ताजपुरा सील कर दिया गया। मुल्क भर की तरह सियालकोट में भी कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुतादिद इलाकों को सील कर दिया गया है। इसी हवाले से बताएंगे मियां मोहम्मद इशफाक। जी इशफाक। जी बिल्कुल, कोरोना की संगीन सूरत हाल के पेश नज़र ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से सियालकोट के मुतअद्दिद इलाकों को सील कर दिया गया है। जिन इलाकों को सील किया गया है उनमें मुआवन हुसूसी उस्मान डार का अपना इलाका भी शामिल है, जहां पर उनकी रिहाइशगाह है, उस इलाके को भी सील कर दिया गया है। उसके अलावा फतेहगढ़, BBC चौक, रहमानपुरा समेत मुतअद्दिद ऐसे इलाके हैं जहाँ पर इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो है वो लॉकडाउन कर दिया गया है। दूसरी तरफ ज़िला इंतज़ामिया का ये कहना है
کہ اگر حالات کی سنگینی یوں ہی برقرار رہی اور جیسے جیسے ہاٹ سپاٹ جو ہیں وہ نظر آئیں گے ان علاقوں کو بھی ضرورت کے مطابق سیل کر دیا گیا. تو جہاں تک بات کی جائے تحصیل سیالکوٹ سے باہر کی تو ڈسکا کے علاقوں میں بھی متعدد جگہ پر سیل کر دیا گیا ہے. مین ڈسکا کو بھی مکمل طور پر اس وقت لاک ڈاؤن کر کے سیل کر دیا گیا ہے. تو سچویشن یہ ہے کہ سیالکوٹ میں بھی ضلع انتظامیہ کی جانب سے ہاٹ سپاٹ کو سیل کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اگر ہم بات کریں ہاسپٹلس کی تو سرکاری ہاسپٹل میں اس وقت مکمل طور پر جو بیڈز ہیں وہ میسر نہیں ہیں. اگر وہاں پر مریض موجود ہیں تو یہ شکایات بھی سامنے آ رہی ہیں کہ عملہ اور ڈاکٹر جو ہیں وہ کرونا کے خوف کی وجہ سے وہاں پر موجود نہیں ہیں. تو یہ سنگین ترین حالات اس وقت ضلع سیالکوٹ کے ہیں جو ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں. بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا. گلوکار اور اداکار علی ظفر نے حکومت کی لاک ڈاؤن پالیسی پر تنقید کر دی. ٹویٹر پیغام میں علی ظفر نے کہا کہ ہم نے لاک ڈاؤن کا تعین کرنے میں 3 ماہ ضائع کر دیے جب ہم انتہائی غیر منظم حالت میں بھٹکتے رہے، جبکہ اسی دوران کرونا وائرس انتہائی منظم اور بھرپور انداز میں تباہی پھیلاتا رہا. علی ظفر نے طنزیہ انداز میں کہا ہم یہ طے کرنے میں لگے رہے کہ لاک ڈاؤن کیسا ہونا چاہیے، اسمارٹ لاک ڈاؤن، سلیکٹڈ لاک ڈاؤن، سخت لاک ڈاؤن، اوئے تو لاک ڈاؤن، یا پھر سرے سے کوئی لاک ڈاؤن ہی نہیں کرنا. ابھی آپ کو براہ راست لیے چلیں گے لاڑکانہ، جہاں پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان اظہار خیال کر رہے ہیں. یعنی سیلف گورننگ کمیونٹیز ہوتی ہیں اتنا وہ سسٹم کامیاب چلتا ہے. آپ کوئی بھی دنیا کے اچھے گورننس کے ماڈلز لے لیں، مثلا آپ سوئٹزرلینڈ کا بہترین سمجھا جاتا ہے. وہ چھوٹا سا سوئٹزرلینڈ کے اندر 25 کینٹون ہیں، مثلا آلموسٹ صوبے کی حیثیت، بالکل اپنے فیصلے وہ کرتے ہیں، اختیارات ان کے پاس ہیں. وہ ٹیکس کلیکشن اپنی اکٹھی کر کے تو وہ پھر سینٹر کو پہنچاتے ہیں، اور وہ بڑا کامیاب ماڈل ہے. وہ کامیاب ماڈل ہمیشہ ہوگا جتنی آپ گورننس عوام کے پاس لے جائیں گے اتنا عوام بہتر فیصلے کرتی ہے کہ ان کو کس چیز کی ضرورت ہے. جتنی آپ سینٹرلائز رکھیں گے، عوام سے دور فیصلے رکھیں گے، وہ فیصلے غلط ہوتے ہیں. پہلے تو میں آپ کو یہ چیز کہتا ہوں. پاکستان کے اندر میں سب سے زیادہ ایڈوکیٹ ہوں ڈیولوشن کا، کہ پاور نیچے تک جائے. میں اب سے نہیں، آپ میری 24 سال پہلے سے بھی دیکھ لیں کہ میں ہمیشہ یہ کہتا گیا ہوں. ہمارا المیہ کیا ہوا کہ ہمارا پہلے تو سینٹرلائز سسٹم تھا، ساری پاور فیڈریشن کے پاس تھی. اس کے بعد 18th امینڈمنٹ میں فیڈریشن سے چلی گئی صوبوں میں، لیکن صوبوں سے نیچے جو جانا چاہیے تھا لوکل گورنمنٹ سسٹم، جو بیسکلی ایک تیسرا ٹیئر ہوتا ہے، بنیاد ہوتی ہے گڈ گورننس کی، کوئی وہاں نیچے پاور نہیں گئی. آج آپ کے کراچی کے سارے پرابلمز اگر آپ چلے جائیں تو کیونکہ پاور ڈیوالو نہیں ہوئی، فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں. اگر ایک پارٹی کا پاور بیس کچھ اور ہے تو وہ اسی کو کیٹر کرتی ہے. اسی طرح پنجاب کے اندر کبھی پاور نیچے تک نہیں گئی. جو پہلی اگر آپ دیکھیں کہ جنرل مشرف کے دور میں بھی جو پاور نیچے گئی تھی، وہ بھی بعد میں جیسی 2008 کے بعد یہ گورنمنٹس آئی پیپلز پارٹی نون لیگ، انہوں نے وہ پاورز لے لی. اور جو 2013 میں جو کہ کسی صوبے نے پاور ڈیوالو کی تھی اور پہلی دفعہ ولیج کاؤنسلز کو امپاور کیا تھا، وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پختونخوا میں تھی. اور وہ بہت بڑی وجہ تھی کہ وہ جو صوبہ کبھی دوسرے کو دوسری باری نہیں دیتا تھا، اس نے 2/3 اکثریت سے ایک کولیشن گورنمنٹ ہمیں انہوں نے جتایا. اس میں ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ امپاور ہو گئے تھے نیچے ولیج کاؤنسلز. اب جو ہم لوکل گورنمنٹ سسٹم لے کے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ اب الیکشن ہوگی، میرے خیال میں وہ پاکستان کی تاریخ کا بہترین لوکل گورنمنٹ سسٹم آ رہا ہے. ولیجز کو پنجاب اور کے پی میں جو ہم سسٹم لے کے آئے ہیں، ولیج کاؤنسلز کو نیچے پھر امپاور کیا. پیسہ ڈائریکٹلی پروونشل فائنانس ایوارڈ ہوگا، ڈائریکٹ پیسہ کسی کے تھرو نہیں جائے گا، ڈائریکٹ ولیج کاؤنسلز کو جائے گا. اس کے بعد جو ہم دوسری چیز لے کے آ رہے ہیں اور جو بہت امپورٹنٹ ہے خاص طور پہ ہمارے شہروں کے لیے، وہ ہے ہمارا جو پھر اس کے بعد جو ہم نے تحصیل کاؤنسلز کے اوپر ڈائریکٹ الیکشنز کروائے ہیں. شہروں کے ڈائریکٹ الیکشنز ہوں گے. شہروں کا ڈائریکٹ سارا شہر الیکٹ کرے گا اپنا میئر اور یا اپنا ناظم، اور وہی تحصیل میں ڈائریکٹ الیکشن ہوں گے. یہ کیوں ہم کروا رہے ہیں؟ اس کا سب سے بڑا مقصد یہ ہوگا کہ وہ جو انڈائریکٹ الیکشن سے آتے تھے، جو یونین کاؤنسل سے
ناظم الیکٹ ہو کے آتے تھے، ہم نے ریئلائز کیا کہ اس میں بڑا پیسہ چلتا تھا، اس میں کرپشن ہوتی تھی، وہ سارے ناظموں کو پیسے دے کے اوپر آ جاتا تھا، یعنی جو میئر بن جاتا تھا، جو ہم نے کے پی میں ریئلائز کیا. اور وہ جب اوپر سے آتا تھا تو پھر وہ اپنے یونین کاؤنسل میں پیسہ خرچ کر دیتا تھا، باقی ایریا کو بھول جاتا تھا. تو جب ایک پورا شہر سے آئے گا، اور یہ ساری دنیا میں اب سسٹم ہے، تہران کا میئر ہے، لنڈن کا میئر ہے، نیو یارک کا میئر ہے، یہ میئر سسٹم ایک دنیا میں کامیاب سسٹم ہے، ڈائریکٹ الیکشن سے میئر بنے. اور یہ میں آپ کو پہلے بھی کہہ بیٹھا ہوں کہ کراچی کا بھی مسئلہ، لاہور کا مسئلہ، یہ کبھی بھی حل نہیں ہوگا جب تک کہ آپ ڈائریکٹ الیکشن سے آئیں، ان کو امپاور کریں، وہ اپنے فائنینس اکٹھے کریں، وہ پھر اپنی پوری سیوریج سسٹم، سارا وہ سسٹم ایک جگہ سے ایک شہر چلے. تو وہ جو ہم اب سسٹم لے کے آئے ہیں وہ کے پی میں اور پنجاب کے اندر وہ اگلی الیکشنز ان پہ ہوگی. ایک طرف گراس روٹ پہ بھی پہنچ جائے گا پیسہ ڈائریکٹ، دوسری طرف جو شہر ہوں گے وہ بھی ڈائریکٹ الیکشن کے ذریعے ہوں گے. اور میرے خیال میں میں بڑی دیر کا کہہ رہا ہوں کہ کراچی کے مسئلے حل ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ آپ کے کراچی کے ڈائریکٹ الیکشنز نہ ہوں. اور خود کراچی کے مسئلے، پانی کا، سب کچھ، یہ صرف ایک ہی جو ساری میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا، یہ ساری دنیا میں یہ سسٹم ہے. اب آ جائے جی این ایف سی ایوارڈ پہ. دیکھیں این ایف سی ایوارڈ جو ہے اس کے اندر ایک اناملی ہے. جیسے ہی آپ پیسہ فیڈرل گورنمنٹ صوبوں کو چلا جاتا ہے 65%، صوبوں کے بعد جب اپنی سیکیورٹی کو جاتا ہے اور جب ڈیٹ سروسنگ، قرضوں کی قسطیں واپس کرنے پہ جاتا ہے، تو شروع ہی ہوتا ہے فیڈریشن 700 ارب روپے کے خسارے سے. تو سارا جو فیڈرل بجٹ پر بنتا ہے وہ سارے قرضے لے کے بنتا ہے. یہ بالکل ایک انفیزبل ہے. یہ کوئی دنیا کے اندر ایسا بجٹ نہیں بنتا. جنہوں نے بھی یہ شروع کیا تھا جب بھی 80th امینڈمنٹ، انہوں نے پوری طرح سوچا ہی نہیں کہ یہ کیسے، کون سی دنیا میں کس طرح کا سسٹم چل سکتا ہے. اس کے اوپر ڈسکشن کی ضرورت ہے، ریویو کی ضرورت ہے، تاکہ کوئی ایک بجٹ بنے جو یعنی کوئی بھی دنیا میں بجٹ خسارے سے نہیں شروع ہوتا اور پھر سارے مزید اور قرضے لے کے وہ چلتا ہے. اس کے اوپر مزید اس کی ضرورت ہے. جہاں تک آپ نے ٹیلی میٹری سسٹم کا کہا، میں نے اس کے اوپر انکوائری بلائی ہے. یہ جان کے سیبوٹاج کیا گیا ہے، یا ہم نے چیک کیا کہ جان کے یہ ٹیلی میٹری سسٹم کو چلنے نہیں دیا جاتا، اور یہ بڑا انفیئر سسٹم ہے. میں نے پچھلی میٹنگ کے اندر انکوائری کروائی ہے. اس کے اندر ہم پوری انکوائری کریں گے کون ذمہ دار ہے. ابھی سے ہی ہم نے فیصلہ کیا کہ ٹیلی میٹری سسٹم آئے گا تاکہ صوبوں کے اندر یہ جو مسئلہ آتا ہے پانی کا، یہ ایک ہی وقت پہ کلیئر ہو جائے. جو ساری دنیا کے اندر ہوتا ہے ٹیلی میٹری سسٹم ہوتا ہے، سب کو پتہ ہوتا ہے کس کا شیئر کدھر جا رہا ہے. یہ جان کے خراب کیا گیا ہے اور اس میں میلیفائڈ ہے، اور اس میں پھر تنازع پیدا ہوتے ہیں صوبوں کے بیچ میں. سب سے بڑا یہ ایشو ہے سندھ میں کہ 44 ارب روپیز کوالٹی پریمیم کے ان پہ ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم دیا ہے کہ آبادگاروں کو، گروورس کو 44 ارب روپیز وہ دیے جائیں، مگر ان کے آرڈرز کے باوجود بھی وہ آبادگاروں کو، گروورس کو ابھی تک نہیں مل رہے. بار بار گروورس ہائی کورٹس میں، سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں احکامات کے باوجود. اوپر سے لوکٹس آ گیا، اس میں سندھ گورنمنٹ کا اپنا اوپینین ہے، مگر وفاقی سرکار سے وہ ایکشن نظر نہیں آ رہا. وہ اتنا ہی ہمارے پاس سمجھا جاتا ہے جتنا کرونا ڈینجرس ہے، اتنا لوکٹس کا ایشو بھی سیریس ہے. میں یا جنرل افسر اگر ہوں تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ کتنی 1 جنوری سے 31 جنوری سے ہم نے ایمرجنسی ڈکلیئر کی ہوئی ہے. ہم نے پوری ریسورسز ایلوکیٹ کی ہیں. مسلسل صوبوں کی کیا ذمہ داری ہیں، سینٹر کی کیا ذمہ داری ہے. ہم نے سینٹر نے، کیونکہ نیشنل کرائسس ہے، اپنے سے بڑھ کے کام کر رہے ہیں. آپ کو پوری ڈیٹیلز دیں گے کہ ہم تب سے کیا ہم نے کوششیں کی، کتنی ریسورسز اپنی ایلوکیٹ کی. بدقسمتی سے ہمیں جو جہاز تھے، جو وہ یہ اسپرے کے لیے جہاز تھے، تو جب ہمیں دیکھے تو وہ 1990 کے پڑے سب خراب تھے. ایک چلانے کی کوشش کی، وہ بیچارہ کریش کر گیا، ہمارا پائلٹ بھی شہید ہوا اس میں. تو سینٹر نے پورا زور لگایا ہوا ہے. یہ بہت بڑا کرائسس ہے پاکستان کا. 31 دسمبر سے جنوری سے ہم اس کے اوپر پورا کانسنٹریٹ کر رہے ہیں. ہم ان ٹچ ہیں ایران کے ساتھ، ہندوستان کے ساتھ، کیونکہ یہ صرف پاکستانی اکیلا نہیں لڑ سکتا. یہ بہت بڑا کرائسس ہارن آف افریقہ سے آ رہا ہے،
وہ ادھر انہوں نے بڑی تباہی مچائی ہے، آپ کو پتہ صومالیہ وغیرہ سوڈان کے اندر، اور وہ یہ بالکل فالو کر رہے ہیں. اور ہم ان دو ملکوں سے، کیونکہ ایران سے بھی آ رہا ہے اور ہندوستان سے ہمیں ڈر ہے کہ جولائی کے دور سے بھی آ سکتا ہے. تو صرف یہ میں آپ کو کہہ دوں گا پوری طرح اس کے اوپر آ گئے ہیں. ہماری میٹنگز کے اندر سارے صوبے بیٹھتے ہیں، ہم سارے پورے ڈسکشنز کرتے ہیں. یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ اگر یہ کوئی یہ اس کے اوپر پالیٹکس، جس طرح کرونا کے اوپر پالیٹکس کھیلی جا رہی ہے، بڑی بدقسمتی ہے. سب چیز کوآرڈینیشن سے ہو رہی ہے. اور میں یہ آپ کو بتا دوں کہ کئی چیزیں جو ہمارے ہاتھ میں ہیں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، کئی چیزیں ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں، کیونکہ اگر وہ دوسرے ملکوں نے ایکشن نہ لیا، مثلا ایران سے جو آئے گی اور جو ہندوستان سے آئے گی اور جو بھی ہارن آف افریقہ سے آ سکتی ہے، تو اس کے اوپر ہم ڈپینڈنٹ ہیں اور بھی دنیا میں ملکوں میں، اور اس میں ہم ایف اے او کے ساتھ مسلسل کانٹیکٹ کے اندر ہیں. آپ کی حکومت جب آئی تھی تو سارے لوگوں نے ویلکم کیا تھا، کیونکہ آپ کا جو نیریٹو تھا وہ تبدیلی کا تھا. تو سارے لوگ جو ہے آپ کو اس طرح سے واچ کر رہے ہیں. 2 سال ہو گئے ہیں، تو کیا تبدیلی آپ لا رہے ہیں اور کس سیکٹر میں آپ نے کوئی اچیومنٹ کی ہے اور کتنی حد تک کی ہے؟ اور ایک بڑا مسئلہ جو شروع سے ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں وہ سینٹر اور صوبوں کے درمیان تناؤ ہے، اور وہ اس وقت بھی شدت یہ نہیں ہے کہ وہ صرف آپ کی حکومت میں ہے. اس سے پہلے بھی جو حکومتیں تھیں، وہ نون لیگ کی حکومت تھی یا خود پیپلز پارٹی کی اپنی حکومت تھی، تو بھی یہ تناؤ چلتا آ رہا تھا. یہی ٹیلی میٹری سسٹمز یا یہ جتنی چیزیں جو ڈیولپ کی گئی تھی وہ بھی اسی تناظر میں ہم دیکھتے ہیں. تو آپ کے دور میں ہم توقع کر رہے تھے کہ وہ شاید کم ہو جائے گے یہ معاملات، کیونکہ آپ پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں اور آپ انصاف کی بنیاد پہ اور تبدیلی کی بنیاد پہ آپ الیکشن لڑ کے آئے ہیں. تو آپ نے اس سلسلے میں کیا اچیو کیا ہے؟ ہم تو دیکھ رہے ہیں وہی تناؤ ہے اور وہی بیانات ہیں، وہی پالیٹکس ہے. لوگ تو یہ نہیں دیکھنا چاہتے. میں جدھر مسئلے ہمیں آئے ہیں وہ کرونا کے اوپر آیا. آپ یقین کریں کہ جس طرح ہم نے کرونا کو سارا پاکستان کو بنا کے ہم نے پروسیڈ کیا ہے، ایک ملک کو دیکھ کے بجائے اس کے کہ یہ صوبے کا کیا انٹرسٹ ہے، ہم نے پاکستان کا انٹرسٹ دیکھا. اور مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہاں اس کے اوپر پالیٹکس کھیلی گئی ہے. ہمارے ساتھ ہم نے ایک دم سسٹم ڈیولپ کیا CCOP کا، جدھر ساری ہماری صوبوں کے چیف منسٹرز، جو چیف سیکرٹریز ہیں، وہ بیٹھ کے ہر روز صبح، یہاں کے آپ کے ڈاکٹرز ہیں، ہمارے ڈاکٹرز وہاں بیٹھ کے پوری ڈسکشن کر کے ہم آگے بڑھتے ہیں اس پہ. افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہماری کئی میٹنگز ہوئی ہیں. NCC کی میٹنگ ہوئی ہے جس میں سارے چیف منسٹر ہیں، ہم نے بیٹھ کے کنسنسس سے فیصلہ کیا. اس کے 1 گھنٹے کے بعد جا کے ٹی وی پہ دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے وزیر کچھ اور ہی باتیں کر رہے ہیں کہ جی سینٹر نے ہمارے سے یہ کر دیا، وہ کر دیا. یعنی ایک فیصلہ ہم نے چلا ہے، سارے صوبوں کو آن بورڈ لے کے چلے. ہم نے صرف ایک یہ تھا کہ انہوں نے ایک دم جب شروع میں لاک ڈاؤن کیا تو یہاں سندھ میں انہوں نے بڑا سخت لاک ڈاؤن کر دیا. میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ سخت لاک ڈاؤن اس ملک میں جس میں غربت ہے، 40% کراچی تو کچی بادیوں میں ہے. کہیں میں مجھے دنیا میں بتا دیں جدھر کچی بادیاں لوگ 8 کمرے ایک کمرے میں ہوں، جدھر ڈیلی ویجر ہو، جدھر دیہڑی دار، جدھر آپ کے 25 ملین 2.5 کروڑ لوگ جو دیہڑی کے اوپر اپنے بچوں کا پیٹ پالیں اور جو یا ہفتے کی تنخواہ پہ بچوں کا پیٹ پالیں، اس ملک کے اندر اگر آپ ملک بند کر دیں لوگ تو بھوکے مرنے شروع ہو جائیں گے. شروع میں انہوں نے بند کر دیا سندھ نے، میرے سے تو نہیں پوچھا کسی نے. میں تو پہلے دن سے لگا، آپ میری پہلی سٹیٹمنٹ پڑھے، میں نے کہا ہمارے لیے ڈبل پرابلم ہے، ایک طرف کرونا سے بچانا ہے، ایک دفعہ لوگوں کو بھوک سے بچانا ہے. یہ حال کر دیا انہوں نے جب شروع میں بند کیا، اور ان کو دیکھ کے باقی صوبوں نے بھی بند کر دیا. میں نے تو نہیں، ہم تو 80th امینڈمنٹ میں صوبوں کے پاس اختیارات ہیں، اپنے فیصلے کر سکتے ہیں. نتیجہ یہ ہوا آپ کہیں گاڑی جا رہی تھی کہ غریبوں کی بستیوں میں گاڑیوں کے اوپر حملے شروع ہو گئے، لوگوں نے گاڑیوں لوٹنی شروع کر دی، کرائم اوپر چلی گئی. اب بھوکے لوگ وہ کیا کریں گے؟ تو ہم نے سب سے عقل مندی کی، آہستہ آہستہ
हमने लॉकडाउन खोलना शुरू किया और कंस्ट्रक्शन और बाकी चीज़ों